ये ऑयल रिग जो 16 मंजिलों जितना बुलंद और 2 फुटबॉल मैदानों जितना चौड़ा है, वजन में हैरत अंगेज तौर पर एक एयरक्राफ्ट कैरियर से भी ज्यादा भारी है। इस ऑयल प्लेटफॉर्म को एपोमेट्रिक्स कहा जाता है, जो इस वक्त शुमाली अमेरिका में लोजानिया के साहिल से 134 किलोमीटर दूर गल्फ ऑफ मेक्सिको में मौजूद है। लेकिन इसकी मंजिल का आगाज चंद साल पहले हजारों मील दूर जनूबी कोरिया से हुआ था, जहां हजारों वर्कर्स और इंजीनियर्स इस ऑयल प्लेटफॉर्म की तामीर में मसरूफ थे। 7 साल की मुसलसल मेहनत के बाद जब एपोमेट्रिक्स को मुकम्मल किया गया, तो इंजीनियर्स को एक ऐसा चैलेंज दरपेश हुआ जिसका सामना उन्होंने अपने करियर में कभी नहीं किया था। मसला ये था कि इस जो हेकल स्ट्रक्चर को जनूबी कोरिया से गल्फ ऑफ मेक्सिको के लिए रवाना करना था, और इसके लिए दुनिया का सबसे बड़ा मेरीन ट्रांसपोर्ट वेसल मंगवाया गया। एपोमेट्रिक्स को उठाकर इस वेसल पर रखना एक ऐसा काम था जिसमें कम से कम 7 दिन लगने थे। लेकिन अचानक इत्तला मिली कि बहरुल काहिल में एक तूफान पैदा हुआ है, और इस तूफान ने सुपर टाइफून की शक्ल इख्तियार कर ली है। इस नौयत का तूफान हर 20 साल में एक बार पैदा होता है। 315 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गर्दिश करने वाला ये टाइफून अगले 7 दिनों में किसी भी वक्त जनूबी कोरिया के साहिल से टकरा सकता था। ये बात तो हम सब जानते हैं कि सुपर टाइफून जहां भी हमला करता है, नुकसान पहुंचाए बगैर नहीं जाता। वर्कर्स, इंजीनियर्स और ट्रांसपोर्ट एक्सपर्ट्स के लिए अब चैलेंज ये था कि उन्हें 7 दिनों का काम सिर्फ 3 दिनों में मुकम्मल करना था। यानी अगर 3 दिन के अंदर अंदर एपोमेट्रिक्स प्लेटफॉर्म को शिपयार्ड से उठाकर मेरीन वेसल पर लोड करके रवाना ना किया गया, तो सालों की मेहनत पल भर में ज़ाया हो सकती थी। ये एक ऐसा मसला था जिसने नीचे से लेकर ऊपर तक पूरी मैनेजमेंट को हिलाकर रख दिया था। ऑयल प्लेटफॉर्म ऑयल कंपनी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था, और यही वजह थी कि उनके पास किसी भी किस्म की गलती की गुंजाइश नहीं थी। सुपर टाइफून से बचाव के लिए और एपोमेट्रिक्स को वक्त से पहले रवाना करने के लिए बाकी मांदा काम को मुकम्मल करना बेहद ज़रूरी था। इस मकसद के लिए वर्कर्स की इजाफी टीम बुलवाई गई। वर्कर्स ने दिन रात एक कर दिया और जल्द अज जल्द इस प्लेटफॉर्म को ट्रांसपोर्ट के लिए तैयार करने का काम शुरू कर दिया। दूसरी जानिब मैनेजमेंट मौसमियाती इंतज़ामिया के साथ मिलकर सुपर टाइफून की हरकत पर नज़र रखे हुई थी। उन्हें ये उम्मीद थी कि शायद सुपर टाइफून अपनी सिमत बदल ले, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया जब उन्हें मालूम हुआ कि टाइफून बहरुल काहिल से सीधा जनूबी कोरिया की जानिब बढ़ रहा है। वर्कर्स की इस इजाफी टीम ने पूरी जांफशानी से काम करते हुए सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर ऑटोमेट्रिक्स का सारा काम मुकम्मल कर दिया। अब बारी थी इस दो कामत स्ट्रक्चर को उठाकर फ्लोटिंग डॉक पर रखने की। इस पूरे स्ट्रक्चर का वजन हैरत अंगेज तौर पर 1,43,100 टन बताया जा रहा था। इतना ज़्यादा स्टील तो बुर्ज खलीफा की तामीर में भी इस्तेमाल नहीं हुआ जितना इस ऑयल प्लेटफॉर्म में लगाया गया था। बड़े बड़े हाइड्रोलिक जैक्स की मदद से 11 इंच ऊपर करके इस स्ट्रक्चर को धकेला गया और फ्लोटिंग डॉक पर रखा गया। फिर कश्तियों की मदद से फ्लोटिंग डॉक को शिपयार्ड से दूर ले जाया गया, जहां से इसे दुनिया के सबसे बड़े मैरीन ट्रांसपोर्ट वेसल पर लोड किया जाना था। ये वेसल दुनिया का सबसे बड़ा मैरीन ट्रांसपोर्ट जहाज है, जो 9,80,000 टन वजन आसानी से ले जा सकता है, और इसी दौरान एपोमेट्रिक्स को दुनिया के दूसरे कोने यानी गल्फ ऑफ मेक्सिको तक पहुंचाना था। अगली सुबह एपोमेट्रिक्स को फ्लोटिंग डॉक से उतार लिया गया, और अब ये ऑयल प्लेटफॉर्म पहली बार पानी पर तैरने लगा। कश्तियों की मदद से प्लेटफॉर्म को मखसूस डिलीवरी पॉइंट तक खींचकर लाया गया, जहां दुनिया की सबसे बड़ी मैरीन वेसल पहले से ही इसका इंतजार कर रही थी। दूसरी जानिब सुपर तूफान तेजी से जनूबी कोरिया की तरफ बढ़ रहा था, और इंतजामिया के सर पर एक तलवार लटक रही थी कि अब सुपर तूफान सिर्फ 48 घंटों की दूरी पर है। और जैसे जैसे ये करीब आ रहा था, समंदर में उसकी निशानियां भी जाहिर होने लगी थी। समंदर में हवाओं और लहरों की शिद्दत बढ़ती जा रही थी, जो एपोमेट्रिक्स के लिए खतरे की घंटी थी। अगर जरा सी भी ताखीर होती, ज्यादा नाजुक ऑयल प्लेटफॉर्म को वेसल पर लोड करना बहुत ही पेचीदा काम होता है। इसके लिए सबसे पहले वेसल अपने अंदर मौजूद वाटर टैंक्स में पानी भर लेती है, जिसकी वजह से वो पानी में नीचे चली जाती है, और इसके बाद टग बोट्स ऑयल प्लेटफॉर्म को खींचकर वेसल के ऊपर ले जाती हैं। आखिर में वेसल पानी को दोबारा बाहर निकाल देती है, जिसकी वजह से वो अपनी असल पोजीशन पर वापस आ जाती है। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं होता,
جتنا آپ نے اس اینیمیشن میں دیکھا ہوگا۔ اس کام کے لیے سمندر کا پرسکون ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر لہروں کے درمیان یہ کام کیا جائے تو ایپومیٹرکس کو ویسل پر صحیح سیدھا لوڈ کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ یہ صورتحال ویسل اور آئل پلیٹ فارم دونوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ سپر ٹائفون کی وجہ سے سمندر میں کافی تیز لہریں اور تیز ہوائیں چل رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ کام ممکن نہیں تھا۔ دوسری طرف وقت بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا تھا اور ساری ٹیم کا سٹریس لیول کافی بڑھ چکا تھا۔ خوش قسمتی سے میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ٹیم کو اگلی صبح صرف 2 گھنٹوں کا وقت دیا گیا، جس میں یہ چانس تھا کہ سمندر پرسکون ہوگا۔ ان 2 گھنٹوں میں اگر یہ کام مکمل کر لیا گیا تو اس کے بعد کوئی موقع نہیں ملے گا، کیونکہ سپر ٹائفون اب صرف 36 گھنٹے دور تھا۔ صبح سویرے جیسے بتایا گیا تھا، سمندر بالکل پرسکون تھا۔ پہلی فرصت میں آئل پلیٹ فارم کو ویسل کے اوپر کھینچ کر لایا گیا اور ویسل نے اسے پانی سے نکال کر اپنے اوپر لوڈ کر لیا۔ سپر ٹائفون اب قریب آ رہا تھا، لیکن اس وقت تک یہ کام مکمل ہو چکا تھا۔ کئی گھنٹے پہلے ایپومیٹرکس آخرکار جنوبی کوریا کو الوداع کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے آئل پلیٹ فارم کو سپر ٹائفون سے بچا کر پہلا چیلنج مکمل کر لیا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ اب آگے کوئی اور چیلنج نہیں ہوگا۔ کئی مہینوں کے سفر کے بعد ساؤتھ ٹیکساس میں اس آئل پلیٹ فارم کو دوبارہ ان لوڈ کیا گیا۔ ماڈیولز کو ایک ایمبیڈڈ پلیٹ فارم پر فٹ کیا گیا اور ایک بار پھر اسے 130 کلومیٹر دور اپنی منزل کی طرف روانہ کیا گیا، جہاں اسے اگلے 40 سالوں تک رہنا تھا۔ پورے 7 سالوں کی محنت کے بعد آخرکار وہ گھڑی آ چکی تھی جب ایپومیٹرکس کو 30,000 فٹ کی بلندی پر پہنچایا گیا۔ جس جگہ میٹرکس پانی میں فلوٹ کر رہا ہے، یہاں سمندر کا باٹم 7,400 فٹ گہرا ہے۔ یہ اتنی زیادہ گہرائی ہے کہ اس میں تقریباً 3 برج خلیفہ فٹ آ سکتے ہیں، لیکن جس آئل پلیٹ فارم کو میٹرکس کو جوڑنا تھا وہ حیران کن طور پر اس گہرائی سے بھی مزید 1600 فٹ گہرا ہے۔ سمندر کی اتنی گہری سطح میں پانی کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، جہاں کسی انسان کا جانا اور پھر وہاں کوئی مشن مکمل کرنا ناممکن ہوتا ہے۔ اس لیے سمندر کے ان گہرے مقامات پر آئل کی اوپننگ کے ساتھ ایک ریموٹلی آپریٹڈ انڈر واٹر وہیکل استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جو پلیٹ فارم سے مختلف جگہوں تک پہنچ کر کنیکشن کی تکمیل کرتا۔ وہ پانی کے پائپ لائنز کو انسٹال کر رہا تھا، اسے کرین کی مدد سے سمندر کے اندر بھیجا۔ یہ ایک بہت پیچیدہ کام ہوتا ہے، جس میں پائپ لائن کو درست طور پر آئل ویل کی اوپننگ کے اوپر لے جا کر لینڈ کرانا ہوتا ہے، جو 7,400 فٹ نیچے ہوتا ہے۔ یہ کام انجام دینے کا کنٹرول اوپر بیٹھے ہوئے آپریٹر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جو ایک ویڈیو گیم کی طرح اس مشن کو انجام دے رہا ہوتا ہے۔ خوش قسمتی سے یہ کام پہلے ہی کامیابی سے مکمل کر لیا گیا تھا۔ اب باری تھی پائپ کو انسٹالیشن پلیٹ فارم سے ایپومیٹرک تک منتقل کرنے کی۔ اس عمل کو رائزر ٹرانسفارمر کہا جاتا ہے، جس میں 4 مختلف میکانزم کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک چین نکالی گئی اور اس چین کو دوسرے پلیٹ فارم تک پہنچایا گیا۔ اس چین کو اس پلیٹ فارم نے کھینچ لیا اور پھر آخرکار ایپومیٹرک سے اس چین کو کھینچ کر پائپ کو اپنی طرف کھینچ لیا گیا۔ اس کے بعد سی بیڈ سے ہزاروں فٹ نیچے، تقریباً 22,600 فٹ نیچے پائپ کو ڈرلنگ کا کام شروع کروایا گیا۔ کئی مہینوں کی تربیت کے بعد آخرکار پائپ تیل تک پہنچ چکا تھا۔ اب باری تھی تیل کو پمپ کرنے کی۔ اس لمحے کو دیکھنے کے لیے پوری ٹیم جمع ہو چکی تھی اور ایک بٹن کے ذریعے تیل پمپ کو آن کیا گیا۔ 30,000 فٹ نیچے سے جب پہلی بار تیل پمپ ہوا تو سب کے چہروں پر خوشی کی جھلک نظر آئی۔ ورکرز، جونیئرز اور مینجمنٹس کی 7 سالوں کی محنت رنگ لے آئی تھی۔ تیل کا فلو اور اس کی کوالٹی بالکل پرفیکٹ تھی۔ ایپومیٹرکس ہر روز 1,75,000 بیرل تیل پیدا کرتا ہے، جس سے اتنا ایندھن بنتا ہے جو 40 لاکھ گاڑیاں ایک دن میں استعمال کرتی ہیں۔ شیل کا ماننا ہے کہ اگلے 40 سالوں تک یہ ایپومیٹرکس اسی طرح تیل پیدا کرتا رہے گا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے محبت بھرے کمنٹس کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔